गुज़िश्ता रोज अडियाला जेल में अलीमा खानम की इमरान खान से मुलाकात में इमरान खान ने कहा कि पार्टी का इजलास बुलाया जाए, अपनी राय से मुझे आगाह किया जाए। और फिर वो इजलास रात गए हुआ, रात देर तक इजलास जारी रहा। फिर उसका एलामिया आया, एलामिया में शुक्रिया अदा किया गया बानी का, जिन्होंने पार्टी की राय मांगी। कुछ नशिस्तों का बताया गया कि जहां से इलेक्शन लड़ा जाएगा, ऐलान किया गया। साथ साथ ये बताया गया कि जितनी भी कमेटियों से इस्तीफा देने का कहा गया था इमरान खान की तरफ से, वो भी इस्तीफे आ गए हैं। लेकिन नियाजी साहब, जो मैं गुफ्तगू आपसे पहले करना चाहता हूं, क्योंकि ये बातें इस वक्त सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही हैं, कुछ सहाफ़ियों की चिड़ियाएं भी ये बातें प्रिडिक्ट कर रही हैं कि इमरान खान ने डील कर ली है और कोई सेटिंग हो गई है, वो जल्दी निकल आएंगे आज। लेकिन मुलाकात हुई नहीं है अभी तक। एक्सपेक्टेड था, जिस तरह इमरान खान ने कहा था कि मिल के आइए कल मुझसे, फिर दोबारा मुझे बताइएगा, लग रहा था कि आज ही मुलाकात हो जाएगी। नियाजी साहब, आपको क्या लग रहा है, आपके पास क्या इत्तलात हैं? सर, हाँ ने डील करनी होती तो कब के बाहर आ जाते। वो तो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, पाकिस्तान के अंदर इंसाफ होना चाहिए, पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम हुकूमत है उसको कानून और कायदे के मुताबिक चलाया जाए। ये मुल्क तभी आगे बढ़ सकता है कि आज मैंने पहले कहा, आपकी इकोनॉमी जो है, कहने को तो पिछले 3 साल से ये डुगडुगी बजा रहे हैं कि जी इकोनॉमी हमने बड़ी ठीक कर दी, हम महंगाई कम करने आए थे, अपनी 100 गाड़ियों को लेके प्रोटोकॉल ले रहे हैं, कभी जापान चले जाते हैं, कभी इंग्लिस्तान चले जाते हैं, पैसे आप माले मुफ्त दिले बहरैन की तरह पाकिस्तान की अवाम के पैसों को इस तरह इस्तेमाल जब फेंक रहे हैं, मतलब कोई तरस भी नहीं आता कि ये इन गरीब लोगों को पैसा है जो आज सैलाब में डूब रहे हैं और लोग तकलीफों में हैं, लोग मुश्किल में हैं। इन्हों 3 पीस सूट पहनने से फुर्सत नहीं। लोगों को जाके देखें, जो तो ये आज 12.5 करोड़ लोग गुर्बत की सतह से नीचे चले गए, एक वक्त के खाने से वो चले गए हैं। तकरीबन 2.5 करोड़ लोग नौकरियों से, जॉब से चले गए। तो आप खुद सोचें कि पाकिस्तान के लोग किस मुश्किल में है, किस तकलीफ में है। सर, चीनी के बाद आज से आटा भी महंगा होना शुरू हो चुका है। वजीर खजाना कहते हैं हम बिल्कुल दुरुस्त समत में जा रहे हैं। जी, ये बिल्कुल दुरुस्त में सिमत में जा रहे हैं। आपका पेट्रोल महंगा हो गया, आपकी चीनी एक दफा कमाई इन्होंने, जो बड़े खानदान है, बाहर भेज दी, उससे आपने डॉलर कमा लिए, रिबेट ले लिया, फिर वापस लाने के चक्कर में डबल कीमत पे, फिर जो पड़ी थी उसको डबल कीमत पे बेच के अब वो भी पैसे जेबों में सर, ये बातें अवाम तक पहुंचती थी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास से, जहां पे जुनैद अकबर साहब सदारत करते थे। अब तो वो छोड़ दिया उन्होंने। नहीं, मेरी बात से जोतोई छोड़ तो हमने दी, इसलिए कि वहां राह कुछ नहीं है ना। जोतोई आप लोग भी आप देखें ना, जब हमारी गवर्नमेंट थी ना, 3.5 साल का एक ही ब्रेक आया जिनमें इनकी हुकूमत नहीं थी। आप बाजारों में हारे के मुंह के आगे लेके माइक खड़े थे जी कि बताएं चीनी की क्या कीमत है, आटे की क्या कीमत है, बिजली किस रेट पे मिल रही है, पेट्रोल किस रेट पे मिले। आप भी 3 पीस सूट पहन के, जो है वो नेकटाई पहन के, आप भी तो दफ्तर में बैठ के ना, आप गए कभी? आपने लोगों की तकलीफों को सर, मैं आखिरी बार जब गया था तो लोगों ने जवाब देना भी गवारा ना किया, उन्होंने कहा छोड़ो, हमें बात ही नहीं करनी। नहीं, कब गए थे? सर, लोग बेजार हो गए हैं बात कर करके, उनको नहीं है उम्मीद कि हम मीडिया के माइक में कुछ बोलेंगे तो आवाम तक, हुक्मरान तक बात जाएगी। आप मेरी बात सुने ना, जब लोगों ने बात की ना लाहौर में, एक बूढ़े ने, उसके साथ क्या अशर हुआ, पीका लग गया सर। लोग क्यों? हाँ, उसके साथ लाला के साथ क्या हुआ, उसको आपने कितने उसके साथ उसके जुल्म हुआ है, उसको बूढ़े को जो लेकिन जिसने सदर के खिलाफ मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई, जिसने फील्ड मार्शल के हवाले से मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई, उनके खिलाफ पीका नहीं चला सर, वो फेल हो गया वहां। यार मैं इसके ऊपर खामोश हूँ। जो तो ही इस मुल्क के अंदर, वो आप भी मेरे ख्याल में जेल जाने के मूड में है, मुझे भी जेल जाने के मूड में आप लग रहे हैं। तो अगर बहुत ज्यादा आप सच बोलेंगे तो नौकरी से भी जाएंगे और जेल भी जाएंगे। बस मैं रुक जाता हूँ इधर, मैंने नहीं जाना जेल, मैंने नहीं जाना नियाजी साहब जेल, मेरे भी छोटे छोटे बच्चे हैं सर, रहम खाए। नहीं सर, आप रहम खाए। शाहिदा रहमानी साहिबा, जो इस वक्त पॉलिटिकल सिचुएशन है, पोलराइजेशन है सियासत में, आपकी नजर में आपको रहम नहीं आता मैडम इमरान खान के हाल के ऊपर? 2 साल से ऊपर हो गया है। देखिए मैं समझती हूँ कि बिल्कुल इस तरह की सियासी सूरत हाल नहीं होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी ने हमेशा इस तरह की सूरत हाल को कंडेम किया। हमने हमेशा मुखालफत की, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की। हमारा 2008 से 13 तक का दौर देखें कि कोई सियासी असीर नहीं था,
کوئی بھی ایسا شخص کسی کو گرفتار نہیں کیا گیا تھا. تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ لے کے چلا, ہم نے تو کام کر کے دکھایا. اور جو یہ پولرائزیشن ہے یہ کس نے کی ہے؟ یہ ایک شخص جو تبدیلی کے نام پر اس ملک میں تباہی لے کر آیا, جس نے مسلط کی. ابھی میرے بھائی بات کر رہے تھے, نیازی صاحب, میں بڑی رسپیکٹ کرتی ہوں, لیکن ان کو یہ بھول گئے کہ ملک کو یہ کہاں چھوڑ کے گئے تھے. 3.5 سال کی حکومت میں آپ نے چینی کہاں پہنچائی تھی, آٹا کہاں پہنچایا تھا. آپ کے فائنانس منسٹر ہر 2 ماہ بعد 6 ماہ بعد چینج ہوتے رہتے تھے. آپ کی کیا پالیسی تھی, آپ کی معاشی پالیسی کیا تھی, فائنینشیل پالیسی کیا تھی, آپ کی فورن پالیسی کیا تھی؟ سب تباہی کی طرف چلے گئے تھے. 3.5 سال کوئی کم عرصہ نہیں ہوتا. آپ تو بڑے وعدے کر کے آئے تھے, ہم قرضے اتار دیں گے. آپ نے تاریخ کا بدترین قرضہ لیا. آپ نے کہا تھا ہم بے روزگاری ختم کر دیں گے, سب سے زیادہ بے روزگاری آپ کے دور میں ہوئی. آپ نے کہا تھا کہ جی ہم ساری جو پروٹوکول ہے وہ ختم کر دیں گے. آپ نے دیکھا کہ آپ کا پرائم منسٹر تو ہیلی کاپٹر پر آتا تھا, اور آپ لوگ بھی بڑی بڑی گاڑیاں لے کے سب گھوم رہے ہوتے. تو جو تکبر, جو انداز ہوتا تھا, وہ سب نے پوری قوم نے دیکھا. ہم نے اداروں پہ حملے نہیں کیے, ہم نے اس کو ڈائلاگ کے ذریعے حل کیا. جب بھٹو صاحب کو ہینگ کر دیا گیا تو بیگم صاحبہ, بیگم نصرت بھٹو صاحبہ نے جو پارٹی کی پرچم اٹھایا, تو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ان تمام لوگوں سے جو ان کے پھانسی کی سازش میں شریک تھے ان کے ساتھ بھی مذاکرات کیے. یہ نہیں کہا کہ یہ چور ہے, یہ ڈاکو ہے, مجھے نہیں ملانا. پولیٹیکل ول کے لیے آپ کو پولیٹیکل ڈائلاگ کرنا بہت ضروری ہے. جب تک آپ سیاست میں ڈائلاگ نہیں کریں گے, مذاکرات نہیں کریں گے, مذاکرات کے دروازے بند کر دیں گے, سیاست نہیں ہوتی. لیکن آپ کو کون سمجھائے, کیونکہ آپ تو سیاسی طریقے سے آئے نہیں ہیں. آپ کو لایا گیا ہے, انگلی پکڑ کے لایا گیا ہے. آپ بھی آج بھی یہ کہتے ہیں کہ لیکن ہمیں میڈم آپ نے قائدین تاریخ سے بات نہیں کرنی. بالکل ٹھیک میڈم, آپ نے تاریخ ہمیں بہت اچھے طریقے سے یاد دلائی اور پیپلز پارٹی کی قربانیاں بھی یاد دلوائیں. لیکن پھر ایک دل میں میرا ایک سوال رہ گیا کہ آپ نے ایک چیز کا ذکر نہیں کیا کہ لیاقت علی خان کے قاتلوں کو کیسی سزا ملی, فاطمہ جناح کو جس نے قتل کیا اسے کیسی سزا ملی, ذوالفقار علی بھٹو کو جس نے شہید کیا اسے کیسی سزا ملی, بے نظیر بھٹو جس نے شہید کیا اسے کیسی سزا ملی. سزا تو کسی کو ملی نہیں. نیازی صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایک منٹ میری بات سنیں. سزائیں دینا عدالتوں کا کام ہوتا ہے. تو پولیٹیکل پارٹی یا پارلیمنٹ جو ہے وہ عدالت لگا کے نہیں بیٹھتی. پارلیمنٹ جو ہے قانون سازی کرتی ہے, اور قانون پر امپلیمنٹ کرانا اداروں کا کام. وہ تو کہتے ہیں ملک ٹوٹ گیا, کسی کو سزا نہیں ملی. جس نے 50 سال پہلے ایک غلط فیصلے کے اندر بھٹو صاحب کو شہید کیا تھا, 50 سال لگے ان کو انصاف ملنے میں اور یہ بتانے میں کہ وہ میڈم پوائنٹ اچھی طرح آپ دیکھیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو جب شہید کیا, ہماری حکومت آئی, ہم نے اس کی انویسٹیگیشن کرائی. لیکن یہ عدالتوں کا کام ہے کہ ان کیسز کو اٹھا کے کیوں نہیں اس کو حل کرتے, ان کو عبرت کا. عدالتیں تو آج بھی یہ کام مکمل طور پہ نہیں کر پا رہی. ود آل ڈیو ریسپیکٹ, نیازی صاحب جلدی سے ایڈ کر لیں, مجھے جانا ہے انجینئر صاحب کی طرف. دیکھیے بالکل میں مانتا ہوں کہ بھٹو خاندان نے قربانی دی, بھٹو صاحب نے دی, شاہ نواز بھٹو نے دی, مرتضیٰ بھٹو نے دی, بے نظیر بھٹو نے دی. چلیں بھٹو بینیفیشری بھٹو کے جب قربانیاں دی ہیں تو پارٹی چل رہی ہے نا. بالکل ٹھیک, بینیفیشری کے بعد نہیں, قربانیاں دی ہیں تو آج پارٹی جو ہے بالکل ٹھیک. شاہدہ صاحبہ پوائنٹ ٹیکن.